में नबूवत के लिए जान भी हाजिर, घर बार भी औलाद भी सरकार पे कुर्बान, घर बार भी औलाद भी सरकार पे कुर्बान। उस ज़ात पे कुर्बान है हर एक मुसलमान, उस ज़ात पे कुर्बान है हर एक मुसलमान। मुहतरम मुकर्रम सदर मजलिस द जमीयत तलबा इस्लाम द जमीयत उलमा इस्लाम, डेरो ज़िम्मेदारो तकड़ो मलगरो द ख़त्म नबूवत पदगा मुक़द्दस मिशन के दिल त तशरीफ़ रावड़न को तकड़ो ज़वानानो और डेरो मुअज़्ज़ज़ो मुसलमानानो रुणो, अल्हम्दुलिल्लाह ज़मुंगा उस्तासो द ज़्वंद सगड़े और सलम्हे अल्लाह रब्बुल आलमीन द गुंबद खजरा द पहरदारी द पारा कबूल करले। नन रोज़ हम द जुमे मुबारक दा और दे महफल की तरसो नास्ती नो द नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक सरा द इश्क़ व मुहब्बत द इजहार द पारा प खामोशी सरा दुरूद शरीफ हम वाये और वर सरा दखपल ज़ुड़लोखे दा कोलाव के दवई नन मुंग और तासु पयोडेर लोए अहम और मुक़द्दस और पाक उन्वान बांदे राजम शिवियु जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक पमुंग और तासु बांदे ज़मुंग द ज़ानुन न हम ग्रान दे, ज़मुंग द बचो न हम ग्रान दे, ज़मुंग द मोर और प्लार न हम ग्रान दे। अन्नबिय्यु औला बिलमुअमिनीन मिन अनफुसिहिम, द द्वाड़ो जहानो द सरदार मुबारक प इश्क़ व मुहब्बत के मुंगा उतासो दल तराजमयु द ख़त्म नबूवत प पहरदारी बांदे राजमयु द जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द दग़ अज़ीम एअज़ाज़ द दग़ लोय तमग़े दागे चौकीदारी द पारा मुंग अवतासो राजम शिवियु द डेर लोय द खुशाली खबर अदा। हदीस मुबारक के राजी जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या वशपा तरना वक्त पोरे पखपल बानी विखो और दखपल कोर पखपल चौकीदारी कवला पहरदारी वर कवला चदशपे काफ़ी हिस्सा तेरश वाला स्तड़े शो। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाई वही फरमायल या लैतनी रजुलुन सालिहुन बाक़ियल लैला, ज़मायो दासे तकड़ा ज़वान उम्मती वे चे बारगाह नबूवत बांधे ये पहरावर कड़े वे माँ बलग आराम कड़े वो। फरमाई इज़ समिअना खशखशत सिलाहिन, दे दरमियान के मो प दरवाज़ा बांधे तुर चे द काटई न रउबासी और दा कुम शड़ंग उकी वही द तुरी शड़ंग मुवावरे दलो। फरमाई दे दरमियान के दरवाज़ा उड़बे दला मुंग तपोस को मन बिलबाब अलक सो की पदा निमश पबांदे वही फरमायल ज़ख़ु सादिम नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक तिरन तपोस की माजा अबी कया साद फी मुंतसफ़ हादल लैल पदा निमश पबाने साद चर तरागले अगवरता जवाब वर्की जितु अहरुसुक या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द अल्लाह हबीबा बारगाह नबूवत बांधे पहरे वर कौलो द पारा रागले यम तासु आराम फरमाशय ज साद बतुर पलास स्ता पकोर बांधे चौकीदारी को मा। हज़रत साद फरमाई वही द द्वाड़ो जहानो सरदार मुबारक द डीर मिनी द वजना द डीर मोहब्बत द वजना उ फरमायल फ़िदाक अबी व उम्मी फ़जअल ली रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबवैह, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम खपल मोर और प्लार द द्वाड़ो जिक्र उ फरमायो और वयल सादा चित्त बारगाह नबूवत बांधे पहरादारी वर्केनो जमा मोर और प्लार दे पता बांधे कुर्बान शी प ख़त्म नबूवत पहरादारी वर्क उनको स्तासु द पार रसूलुल्लाह मुबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुम्र एअज़ाज़ात और अलक़ाबात जिक्र करी दी चे द टोलो ना अव्वल हमला कला प ख़त्म नबूवत बांधे दा उस वाला अस्वद अनसीरा उवतलो और प यमन के हज़रत मुआज़ रज़ी अल्लाह अन्हो द गवर्नर न बरखास्त को वापस मदीने तय्यबे ता उले गलो
او د ختم نبوت نه انکار وکړو په خپل د پیغمبري دعوه وکړله نو په هغه غیر چاپیرا چم گاون کې یو ځوان پاتې کیږي ابو مسلم خولانی رحمت الله علیه چې لا د صحابیت شرف ورته دا لا نه دی حاصل شوی سیرو کتابونو لیکلي دي چې دا تابعی وو خو نبی علیه الصلاة والسلام مبارک باندې ایمان راوړی وو دی اسود عنسی خپل دربار ته راوغوښتلو او تپوس ترې نه کوي وایي ته نبی علیه الصلاة والسلام پیژنې هغه ورته وایي آو د هغه په باره کې د څه خیال دی نو دی ورته وایي انه نبی الله ورسوله هغه د الله نبی دی او د الله رسول دی نو بیا ترنه دا بدبخته اسود عنسی تپوس کوي زما په باره کې د څه خیال دی زه خو د پیغمبرۍ دعویدار یم زه خو ځان ته نبی وایم هغه وایي دا خبره مې په سمج کې نه راځي اسود عنسی غوسه کیږي او د ابو مسلم خولانی په باره کې فرمایي داغه په باره کې حکم کوي وی دی اوسئ ور ورته بل کوي او د ور کندې ته ورتاو کوي ټول وزیران مشیران دا راجمع شو زما محترم ورونو په هغې د سیرو کتابونو لیکلي دي وی چې کله دی د ور کنده ورته ډکه کړله او پاسې پې ودرو او تپوس یې ترېنه وکړو د اسود عنسی نبوت منې او د اووي چې زه نه منم ټیلی ورله ورکړله لاندې ورته الله رب العالمین د ور ګرمې سروټ کې دا ورته الله رب العالمین د مالوچو یخې پاغوندې جوړې کړلې د منځه باندې ودرېدلو وزیران مشیران حیران شو دا سړی په حق باندې دی په مدینه کې ناس جناب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم عشق او محبت دته فایده ورکړله دا زمونږ دا سړی د روغجن دی د اسود عنسی د نبوت نه انکار وکړو ابو مسلم خولانی باندې دویمه فیصله سناو شوله چې ته